रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शुमाइला कामरान। मैं हूँ शाहिद ज़िया। आज एक टॉक शो का एहतमाम किया गया है जिसका टॉपिक है कोविड-19 प्रोटेक्ट चिल्ड्रन फ्रॉम चाइल्ड लेबर। और आज बच्चों की मुशक्कत के खिलाफ आलमी दिन को भी पूरी दुनिया में मनाया जा रहा है। पाकिस्तान में जहाँ और बहुत से दीगर मसाइल हैं, वहाँ पर ही चाइल्ड लेबर भी एक मसला बना हुआ है। बच्चे किसी भी मुल्क का कीमती सरमाया होते हैं। अगर ये मजदूरी करना शुरू कर दें तो यकीनन हमारे लिए एक लम्हा फिक्रिया है। आज हम इन तमाम बातों का अहाता करेंगे और आज हमारे प्रोग्राम में हमारे मेहमान हैं जनाब अल्लाह रखा राशिद साहेब, जो डिप्टी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर शकरगढ़ हैं। इनके साथ बैठे हुए हमारे मेहमान जनाब मिर्ज़ा मुकीम बेग साहब हैं, जो समाजी शख्सियत हैं, और इनके साथ ही बैठे हुए जनाब जाहिद रफ़ीक साहब हैं, जो डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर और मॉडल चिल्ड्रन होम्स डिपार्टमेंट के इंचार्ज हैं। हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हैं सजाद कासिम साहब, जो कि कोऑर्डिनेटर हैं रूरल एड पाकिस्तान के। इनके साथ ही वॉलंटियर हैं हमारे साथ उज़्मा शहजादी है इनका नाम। इनके साथ एक बाजी हैं जो कि कम्युनिटी से हैं हमारे साथ, उनसे भी हम बात करेंगे। और उनके साथ बैठे हुए हैं ज़िशान इफ्तिखार साहब, जो कि वॉलंटियर के तौर पर हमारे साथ काम कर रहे हैं। मैं अपने मेहमान जाहिद रफ़ीक साहब से जानना चाहूँगा कि चिल्ड्रन होम में क्या सर्विसेज दी जा रही हैं और कौन से बच्चों को अकोमोडेट किया जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मॉडल चिल्ड्रन होम नारोवाल के तहत जो सर्विसेज दी जाती हैं उनमें बोर्डिंग, लॉजिंग, इसके अलावा मेडिकल केयर और फूड के हवाले से क्लोथिंग है। तमाम फैसिलिटीज़ देते हैं हम बच्चों को और उनकी परवरिश और उनको बेहतर जो ज़िंदगी के जो एजुकेशन के हवाले से हर तरह की उनकी रहनुमाई और फैसिलिटीज़ हम प्रोवाइड करते हैं। तो महकमा सोशल वेलफेयर के तहत पूरे पंजाब में 11 इंस्टीट्यूशन चल रहे हैं, मॉडल चिल्ड्रन होम मेल एंड फीमेल MCH। तो नारोवाल में ये हमारी खुशकिस्मती है कि नारोवाल में ये दोनों होम मौजूद हैं, जिनमें मॉडल चिल्ड्रन होम मेल और मॉडल MCH फीमेल। तो जो हमारे पास बच्चे आते हैं ये 6 से 10 साल की उम्र के बच्चों को हम एडमिशन देते हैं, जो पेरेंटलेस हैं, आर्फन हैं, पुअर हैं, वुलनरेबल एंड डिस्टिट्यूट। तो इंतहाई डिज़र्विंग बच्चों को हम उनकी ज़िंदगी के लिए उनको आसान बनाने के लिए उनको 18 ईयर तक एजुकेशन देते हैं। प्राइमरी एजुकेशन से लेकर हम FA तक, मैट्रिक, तमाम एजुकेशन के लिए हम उनको तमाम फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करते हैं और उनकी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के हवाले से रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़, नसाबी और गैर नसाबी सरगर्मियों पर भी अदारा पूरी तवज्जो दे रहा है, ताकि ये बच्चे कल को मुआशरे का एक मुफीद शहरी बन सकें और अपना मुल्क की तरक्की में एक अपना मौसर किरदार अदा कर सकें। मैं इस फोरम की वसातत से ये मैसेज देना चाहता हूँ कि अगर ज़िला नारोवाल में कोई होमलेस या आर्फन बच्चा हो तो आप महकमा सोशल वेलफेयर या मॉडल चिल्ड्रन होम से रब्ता कर सकते हैं। हमारे दूसरे मेहमान हैं अल्लाह रखा राशिद साहेब। मैं उनसे जानना चाहूँगा कि एक तो वो बच्चे हैं जो स्कूलों में जा रहे हैं और इसके अलावा भी बच्चे हैं जो आउट ऑफ स्कूल हैं, उस हवाले से आप क्या इक़दामात कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमें अच्छा मौका दिया है ताकि हम एक मैसेज दे सकें आज के दिन के हवाले से। तो मैं नजात शाह साहब को मुबारकबाद देता हूँ इस चैनल के इनिशिएटिव पे। तो सबसे पहले तो ये मिलेनियम डेवलपमेंट गोल जो है ना UNO के, उन्होंने हमें बाउंड कर दिया है। दुनिया के सारे मुल्क जो उसके मेंबर हैं उनमें हमारा जो दूसरा गोल है वो बच्चों की इस पे है। और बच्चे जो हैं वो किसी भी कौम का फ्यूचर हैं। अगर हमारा बच्चा स्कूल नहीं जाता तो इट मीन हम अपना फ्यूचर डार्क कर रहे हैं। तो इस हवाले से महकमा एजुकेशन या गवर्नमेंट ने हमारे आइन का जो आर्टिकल 11 है उसमें सोसाइटी को बाउंड किया हुआ है कि आप बच्चों से कोई मुशक्कत नहीं ले सकते। इसके अलावा आइन के आर्टिकल 25A जो है वो स्टेट की ये जिम्मेदारी बनती है कि अपना वो फ़र्ज़ पूरा करे कि बच्चों को एजुकेशन दे। इस हवाले से मैं समझता हूँ कि जब गवर्नमेंट ये इनिशिएटिव ले रही है तो गवर्नमेंट के जो इदारे हैं वो इसके लिए क्या रोल प्ले कर रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज गवर्नमेंट के पास बेहतरीन टीचर हैं, MPhil, MSc, PhD टीचर जो हैं वो बच्चों को तालीम दे रहे हैं। और हमारे जो आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन हैं उनके लिए गवर्नमेंट जो है वो
سیمینار منعقد کروا رہے ہیں، ہم واک منعقد کرواتے ہیں. اس کے علاوہ ہم نے بچوں کو یونیفارم کا انیشیٹو دیا ہے. ہم نے جو پور بچے ہیں، ILO نے جو سب سے بڑی ریزن بتائی ہے وہ پاورٹی کو بتایا ہے کہ اس کی وجہ سے بچے ادھر چلے جاتے ہیں فیکٹریوں وغیرہ میں. تو ہم نے اس کے لیے ایون ہمارا جو ہر بچہ جو 3 سال کا ہو جاتا ہے اس کا ڈیٹا ہمارے پاس آ جاتا ہے. ہم اس کو اس کے پیرنٹس کو اسی دن سے گائیڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ آپ بچے کو ایجوکیشن دلوائیں. اگر آپ کا کوئی ایشو ہے، فیس کا ایشو ہے، گورنمنٹ سیکٹر میں ہم کوئی فیس نہیں لے رہے. ایون گورنمنٹ کتابیں جو ہے وہ مفت پرووائڈ کر رہی ہے. اس کے علاوہ ہم جو بچے یونیفارم نہیں لے سکتے، ہم نے اسکولوں میں ہمارا جو فنڈ ہوتا ہے، ہم نے ہیڈ ٹیچر کو کہا ہوا ہے کہ آپ فنڈ سے ان کو لے کے دیں. اس کے علاوہ اگر اتنی بڑی تعداد میں ہمارے پاس فنڈ نہیں ہے تو دین ہم نے مخیر حضرات سے رابطہ کرتے ہیں، ہم مختلف لوگوں سے رابطہ کرتے ہیں تاکہ جو بچہ صرف پاورٹی کی وجہ سے ایجوکیشن نہیں لے رہا ہم اس تک پہنچیں تاکہ یہ جو اس کی راہ میں رکاوٹ ہے یہ کبھی نہ آئے. اور نہ صرف ہم ایجوکیشن دے رہے ہیں بلکہ آج دنیا کوالٹی ایجوکیشن کی بات کر رہی ہے. تو ہم نے بچے کو کوالٹی ایجوکیشن اور پاورٹی کو انٹرلنک ہے. اگر بچہ تعلیم حاصل کر لیتا ہے تو آفٹر سم ٹائم وہ اس لکیر سے نکل جائے گا، اپنی فیملی کو نکال دے گا. لیکن ہم یہ میسج آج کے اس دن کے حوالے سے یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ شکر گڑھ میں یا نارووال میں آپ کا بچہ صرف پیرنٹس کو اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے کہ پاورٹی کی وجہ سے اگر آپ کا بچہ کسی ادارے میں تعلیم حاصل کرنا چاہتا ہے، آپ کے پاس نہیں ہے، آپ ہم سے رابطہ کریں. اگر وہ بچہ پرائیویٹ سیکٹر میں بھی جانا چاہتا ہے تو ہم ان سے بھی ریکویسٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. مطلب اگر وہ گورنمنٹ سیکٹر سے سیٹسفائیڈ نہیں ہے تو ہم پرائیویٹ سیکٹر کو فورس کر سکتے ہیں کہ اس بچے کی فری ایجوکیشن کا انتظام کریں. گورنمنٹ سیکٹر میں تو اس وقت جتنی فیسلٹی دی جا رہی ہیں بچوں کے لیے شاید کسی زمانے میں نہیں تھی. بکس فری ہیں، بچوں کو یونیفارم ہم فری دے رہے ہیں، شوز لے کے دے رہے ہیں، ایون ہم بچوں کی ٹرانسپورٹیشن کا انتظام کر رہے ہیں. مطلب اس کے لیے گورنمنٹ یہ چاہتی ہے کہ جب تک ہمارا جو اوریجن ہے، بچے اگر ہمارے بچے مین سٹریم میں آ جاتے ہیں، اداروں میں آ جاتے ہیں، ہم ایک سیف نیشن کا تصور دے سکتے ہیں. اگر ہمارے بچے ادھر ادھر بھاگ جاتے ہیں تو اٹ مین ہمارا فیوچر ڈارک ہے. لیکن اس کے لیے مجھے یہ میرا جو ایکسپیرینس ہے، گورنمنٹ نے ایک انیشیٹو لیا تھا کہ ہمارے جو بیر گلن کے بچے تھے، گورنمنٹ نے ان کو نتھی کر دیا کہ ہم ان کے پیرنٹس کو سپورٹ کریں گے. تو اس کا ریزلٹ یہ ہوا کہ 1000 کوئی اگر ان کو وظیفہ دیا جاتا ہے تو وہ پیرنٹس اپنے بچوں کو بڑی ہی خوشی سے اور بڑے جوش جذبے سے اسکول میں بھیجا کرتے تھے. تو اسی طرح میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح ٹیک اے چائلڈ ٹو اسکول ہم نے ان کے ساتھ ایک جوائنٹ وینچر کیا ہے، تو میرا جو ایکسپیرینس ہے کہ پاورٹی ہی مین نہیں ہے، ہمارا جو سوشل نارم کا سٹرکچر ہے یہ بھی ایک رکاوٹ ہے. ابھی اللہ رکھا راشد صاحب بہت زبردست طریقے سے ہمیں بتا رہے تھے کہ والدین کے لیے ایک بہت بڑا میسج دے رہے تھے آج کے دن کے حوالے سے کہ محکمہ ایجوکیشن کی جانب سے انہوں نے واضح طور پہ بتا دیا کہ کوئی بچہ غربت کی وجہ سے اسکول جانے سے پیچھے نہ رہے، وہ محکمہ ایجوکیشن کے ساتھ رابطے میں رہے، اور اگر وہ پرائیویٹ سیکٹر میں پڑھنا چاہتا ہے یا گورنمنٹ سیکٹر میں تو اس کے لیے مکمل فیس اور یونیفارم اور شوز تک انہوں نے کہا کہ انتظام کیا جائے گا، اور تمام والدین محکمے کے ساتھ رابطے میں رہیں. جی ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل ہیں سجاد قاسم صاحب جو کہ رورل ایڈ پاکستان سے ہیں. آئیے ہم ان سے جانتے ہیں کہ ان کی آرگنائزیشن چائلڈ لیبر اور چائلڈ ایجوکیشن کے حوالے سے کیا اقدامات کر رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں میرا نارووال چینل کی تمام ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس ڈے کو منانے کا اہتمام کیا. جو انٹرنیشنل ڈے اگینسٹ چائلڈ لیبر آج ہم منانے جا رہے ہیں، اس حوالے سے میں بات کرتا چلوں کہ رورل ایڈ پاکستان جو ہے وہ ہر سال اس ایونٹ کو مناتی ہے، اس دن کو مناتی ہے، اور لوگوں کو ترغیب دیتی ہے کہ وہ
اپنے بچوں کو چائلڈ لیبر سے نکال کر اسکولوں تک لے کے آئیں۔ اس کے ساتھ ساتھ میں ILO کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس نے 2002 میں یہ فیصلہ کیا کہ ہر سال یہ دن لوگوں کی اویئرنیس ریزنگ کے لیے منایا جائے گا۔ ILO کی رپورٹ کے مطابق 152 ملین بچے دنیا میں جو ہیں وہ چائلڈ لیبر میں انوالو ہیں۔ ان میں سے 48% بچے ایسے ہیں جو 5 سے 11 سال کی عمر کے ہیں۔ اگر ہم پاکستان کے حوالے سے دیکھیں تو ایک رپورٹ کے مطابق تقریباً 2.5 کروڑ بچے جو ہیں آؤٹ آف اسکول چلڈرن ہیں، اور وہ کسی نہ کسی طریقے سے چائلڈ لیبل میں انوالو ہیں۔ رورل ایڈ پاکستان جو ہے وہ کمیونٹی موبلائزیشن، اویئرنیس ریزنگ، پروموشن آف چائلڈ ہیلتھ اینڈ ایجوکیشن پر کام کر رہا ہے۔ رورل ایڈ پاکستان برٹش کونسل کی معاونت سے ٹیک اے چائلڈ ٹو اسکول پروگرام پر کام کر رہا ہے، جس کے تحت یوتھ والنٹیئر کی ٹریننگ، کمیونٹی انگیجمنٹ، موبلائزیشن، آؤٹ آف اسکول چلڈرن بچوں کی انرولمنٹ اور ان کی ریٹینشن پر کام کر رہا ہے۔ 12,000 سے زائد آؤٹ آف اسکول چلڈرن اسکولز میں انرول ہو چکے ہیں۔ جی ناظرین، ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں ذوالفقار انجم صاحب جو کہ DO ہیں لیبر ڈپارٹمنٹ سے۔ آئیے ہم ان سے چائلڈ لیبر سے متعلقہ حکومتی اقدامات کے بارے میں جانتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بچے ہمارے ملک کا مستقبل ہیں، کل کو انہوں نے انشاءاللہ ملک کی باغ دوڑ سنبھالنی ہے۔ کسی بھی ترقی یافتہ ملک نے بچوں کی مشقت ختم کیے بغیر ترقی نہیں کی۔ ہمارے ملک میں بھی بچوں کی مشقت کا تدارک کر کے ہی ترقی ممکن ہے۔ چائلڈ لیبر کا خاتمہ ملک سے غربت کے خاتمے سے مشروط ہے۔ اس سلسلے میں گورنمنٹ نے کئی پروجیکٹس بھی شروع کیے جس میں متعلقہ خاندانوں کی مالی امداد بھی کی جاتی رہی ہے۔ گورنمنٹ نے چائلڈ لیبر کے خاتمے کے لیے اہم قوانین بھی بنائے۔ اس سلسلے میں پنجاب حکومت نے بھی اہم اقدامات اٹھائے ہیں، جس سلسلے میں انہوں نے پنجاب میں بھی چائلڈ لیبر کے حوالے سے لیجسلیشن کی ہے، اور یہ قوانین پچھلے چند سال پہلے ہی یہ قوانین چائلڈ لیبر کے حوالے سے پنجاب گورنمنٹ نے بنوائے ہیں، جن میں سے پنجاب پروہیبشن آف چائلڈ لیبر ایٹ بریک کلن ایکٹ 2016۔ اس قانون کے تحت بھٹوں پہ جو بچے کام کرتے ہیں ان کی ممانعت کی جاتی ہے، اور اس کے تحت بھٹا مالک کے ساتھ ساتھ اس کے والد کو بھی اس کا ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ پنجاب نے پنجاب ریسٹرکشن آن امپلائمنٹ آف چلڈرن ایکٹ 2016، یہ دوسری دکانات، ادارہ جات، ورکشاپس میں جو بچے کام کرتے ہیں ان کی ممانعت کے حوالے سے بھی پنجاب حکومت نے یہ قانون پاس کیا ہے۔ اس کے تحت مختلف بھٹوں پر، مختلف دکانات، ادارہ جات پر اس قانون کے تحت کارروائی کی جاتی ہے۔ ضلع ناروال میں بھی ہم نے ان قوانین کے تحت جدھر بھی وائلیشن پائی گئی، جدھر بھی چھوٹے بچوں سے کام لیا جاتا تھا، وہاں پر اس قانون کے تحت ہم نے درجنوں FIRs مختلف تھانوں میں درج کروائی ہے، جو کہ مختلف عدالتوں میں ابھی تک زیر سماعت بھی ہیں، کچھ کے فیصلے بھی ہو چکے ہیں۔ تو اس سلسلے میں ہم ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ آگاہی مہم بھی چلائی جاتی ہے۔ پچھلے یہ لاک ڈاؤن سے تھوڑی دیر پہلے ہی اسپیشل کمپین بھی اس سلسلے میں پنجاب میں چلائی گئی۔ ضلع ناروال میں بھی اس کے تحت ہم نے کافی انسپیکشنز کی ہیں اور FIRs بھی درج کروائی ہیں اور لوگوں کو آگاہی بھی دی گئی۔ جدھر وائلیشن پائی جاتی ہے ہم کارروائی کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل ہیں عظمیٰ شہزادی صاحبہ۔ آئیے ہم ان سے جانتے ہیں کہ ایز اے نوجوان آپ چائلڈ لیبر کی روک تھام کے لیے آپ کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ میں سمجھتی ہوں نوجوان چائلڈ لیبر کے خاتمے اور چائلڈ ایجوکیشن میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔
नौजवान मकामी सतह पर लोगों की मोबिलाइजेशन और शौरी और बेदारी के साथ साथ एडवोकेसी कर सकते हैं ताकि चाइल्ड लेबर की वजूहात और मसाइल में कमी ला जा सके। इसलिए नौजवानों की रहनुमाई और इस्तेदाद कारी बहुत अहम है। प्रोग्राम में शरीक हैं एक वालिदा हैं जिनके बच्चे स्कूल नहीं जाते। आइए हम उनसे जानते हैं कि क्या वजूहात हैं जिनकी वजह से बच्चे स्कूल नहीं जा रहे। ਮੇਰੇ 4 ਬੱਚੇ ਨੇ, ਮਿਹਨਤ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਬੱਚੇ मैंने चारे काम पर लगाए ने। 2 बच्चे हटा के बच्ची उज़मा दा शुक्रगुजार है कि इसने मेरे 2 बच्चे स्कूल में दाखिल करा दिए और 2 बच्चे मेरे मजदूरी कर रहे हैं। हमारे साथ प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है मोहम्मद विशान इफ्तिखार ने। आइए हम इनसे जानते हैं कि एज अ यूथ वॉलंटियर इनका कम्युनिटी में क्या रोल है। हम बतौर यूथ वॉलंटियर आउट ऑफ स्कूल बच्चों की आइडेंटिफिकेशन, पेरेंट की मोटिवेशन, मोबिलाइजेशन और मकामी गवर्नमेंट स्कूल आउट ऑफ स्कूल बच्चों की एनरोलमेंट और रिटेंशन के लिए रब्ता और मकामी कम्युनिटी में चाइल्ड एजुकेशन के लिए अवेयरनेस फराहम करना। हमारे साथ मौजूद हैं मिर्ज़ा मकीम बेग साहब। आइए हम उनसे जानते हैं कि चाइल्ड लेबर की क्या वजूहात हैं और इसका तदारक कैसे मुमकिन हो सकता है। जी बेग साहब। मैं समझता हूँ कि चाइल्ड लेबर और इस्तेहसाल मुख्तलिफ अवामल की वजूहात हैं, जैसे कि पावर्टी, सोशल नॉर्म्स, लैक ऑफ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़, माइग्रेशन एंड एमरजेंसीज, फैमिली बैकग्राउंड एंड ऑफन्स, और सबसे इम्पॉर्टेंट इससे भी बढ़ के मैं समझता हूँ कि लैक ऑफ इम्प्लीमेंटेशन ऑफ लेबर लॉस। जिस माशरे में बच्चे चाइल्ड लेबर में इन्वॉल्व होते हैं वहाँ जहनी और जिस्मानी मशक्क़त बच्चों की स्कूलिंग और नशो नुमा में रुकावट का बायस बनती है। इसकी बदतरीन मिसालें ग़ुलामी, जबरी नकलो हमल, जिनसी इस्तेहसाल और ख़तरनाक काम हैं जो बच्चों की ज़िंदगी को ख़तरे में डालते हैं। ILO की रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया में हर साल 22,000 बच्चे चाइल्ड लेबर की वजह से ड्यूरिंग द वॉक उनकी डेथ हो जाती है। चाइल्ड लेबर के तदारक के हवाले से मैं समझता हूँ कि लेजिस्लेशन की बहुत इम्पोर्टेंस है। इसके साथ साथ एग्जिस्टिंग लॉ रिलेटेड टू चाइल्ड लेबर के रिव्यू की ज़रूरत है। इम्प्लीमेंटेशन ऑफ लॉ जो है ये बहुत इम्पोर्टेंट है। लॉ की इम्प्लीमेंटेशन ना होने की वजह से जो है बच्चों के फंडामेंटल राइट्स की वायलेशन जो हैं वो ज़्यादा देखने में आती हैं। टाइमली लेजिस्लेशन और एग्जिस्टिंग लॉस रिलेटेड टू लेबर, चाइल्ड लेबर, उनके रिव्यू की ज़रूरत है। और इम्प्लीमेंटेशन ऑफ एग्जिस्टिंग लॉ जो है बहुत इम्पोर्टेंट है, चूँकि इम्प्लीमेंटेशन ना होने की वजह से बच्चों के फंडामेंटल राइट्स की वायलेशन होती है। हमें स्टॉप करनी चाहिए बच्चों की हायरिंग, हमें इंश्योर करनी चाहिए पेरेंटल एजुकेशन एंड अदर कम्युनिटी मेंबर्स की एजुकेशन पे, उनकी मोबिलाइजेशन और अवेयरनेस रेजिंग पे हमें बहुत काम करने की ज़रूरत है। मैं रूरल एड के इनिशिएटिव को अप्रिशिएट करता हूँ जो हाल ही में आवाज़ 2 के नाम से ब्रिटिश काउंसिल की मुआवनत से शुरू किया गया है, जो फोकस करता है चाइल्ड लेबर, अर्ली मैरिजेस इश्यूज़ और वनरेबल जो सोसाइटी के ग्रुप्स हैं उनको फोकस करता है। मैं समझता हूँ कि कोविड-19 के दौरान बच्चों की प्रोटेक्शन एक हसास मैटर है, जिसके लिए हम सबको मिलकर अपनी कोशिशें करने की ज़रूरत है। जी, मैं तमाम अपने मेहमानाने गरामी का इंतहाई शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने अपना कीमती वक्त देकर हमें आज के दिन इस मौके को रौनक बख्शी हमारे प्रोग्राम को। आज के बच्चे मुस्तकबिल के मुमार हैं, लिहाजा हम सबको एक हैप्पी, हेल्दी और सिक्योर चाइल्डहुड की प्रमोशन के लिए अपना अपना किरदार अदा करने की ज़रूरत है। स्टे सेफ, स्टे होम।